अच्छा शुएब साहब बताइएगा, अभी-अभी अब से कुछ देर पहले फ़ैसला आया है, ऑर्डर आया है बल्कि ये जो सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में जो है वो ट्रायल के ख़िलाफ़ जो है वो अभी फ़ैसला आ चुका है। तो क्या कहेंगे इस हवाले से? पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को ऑलरेडी इतने सारे वर्कर्स अंदर हैं, तो क्या नुकसानात होंगे मज़ीद इस हवाले से? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं एक कानून के तालिब इल्म की हैसियत से इस वक़्त मैं बात करता हूँ, तो ये मायूस-कुन फ़ैसला है। इस फ़ैसले के नतीजे में लोगों को एक अदालत के ऊपर से जो एक एतमाद है, उसको नुकसान पहुँचेगा, हुँ, रूल ऑफ़ लॉ को नुकसान पहुँचेगा, लोगों के बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का क्वेश्चन इसमें इन्वॉल्व है। हुँ, अटॉर्नी जनरल साहब खुद इस केस में लिख के दे चुके हैं कि हम ट्रायल नहीं करेंगे अनटिल अनलेस सुप्रीम कोर्ट फ़ाइनल फ़ैसला दे दे। तो वही प्रिंसिपल इस केस में भी एप्लीकेबल होना चाहिए था और इस केस के फ़ैसले होने तक ट्रायल का स्टार्ट नहीं होने चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से ये आर्डर आ गया और जजमेंट हुँ, सस्पेंड कर दी गई। और फिर दूसरा क्वेश्चन इसमें ये भी है कि 5 मेंबर बेंच के फैसले को 5 मेंबर बेंच सस्पेंड कर रहा है, वो भी मुनासिब नहीं है और आइन और कानून की रूह से 5 मेंबर बेंच के फैसले को लार्जर बेंच ही सस्पेंड कर सकता है या डिसाइड कर सकता है, इक्वल बेंच जो है वो नहीं कर सकता। इसके अंदर एक और जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच का भी क्वेश्चन था, वो भी बड़ा वैलिड और अहम है, क्योंकि जस्टिस तारिक मसूद साहब इसमें ऑलरेडी फैसला दे चुके हैं। वो आर्टिकल 184(3) के हवाले से अपनी फाइंडिंग्स दे चुके हैं। उनकी फाइंडिंग्स आने के बाद उनका बतौर एपेलेट बेंच में बैठना वो मेरा हुँ। ख़्याल है मुनासिब नहीं था। फिर जस्टिस एजाज़ुल हसन साहब की भी ओपिनियन आ चुकी है, जो ये कहते हैं कि ये फैसला हुआ था कि 7 मेंबर बेंच होना चाहिए। हुँ। मेरा ख़्याल है चीफ जस्टिस साहब को इसके बारे में रिकंसीडर करना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच के बारे में। मेरी राय तो ये है कि चूँकि ये बहुत अहम केस है और इसके फार रीचिंग इफ़ेक्ट आने हैं, इसलिए इसमें 10 रुकनी बेंच होना चाहिए या 9 रुकनी बेंच होना चाहिए, जिसमें जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं, जो इस वक्त इसमें हिस्सा नहीं है, स्पेशली चीफ जस्टिस खुद काजी फाइसा साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब, जस्टिस शाहिद वहीद साहब, इनको भी इसका पार्ट होना चाहिए। फ़ाइज़ ईसा साहब ने खुद को क्यों अलग कर लिया है? क्या समझते हैं इसकी क्या वजह होगी? मेरा ख्याल है कि उनको नहीं अलग होना चाहिए था। जो तमाम इंपॉर्टेंट केसेस होते हैं, हमेशा चीफ जस्टिस जो है या उसको हेड करता है हुँ। या वो अपील में फिर उनको हेड करता है। तो इसलिए चीफ जस्टिस साहब का अपने आप को सेपरेट कर लेना मेरा ख्याल है वो मुनासिब नहीं है। उनको इसमें शामिल होना चाहिए, उनकी फाइंडिंग्स आनी चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को इसमें बहुत संजीदगी के साथ सीरियसली लोगों के बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो कि वो पाबंद हैं उनके हुँ। तहफ़्फ़ुज़ करने का, उसके बारे में एक फाइंडिंग्स फाइनल आनी चाहिए। और चूँकि इस केस में सिर्फ़ इन्हीं 103 105 बंदों तक ये मैटर इन्वॉल्व नहीं है, हुँ। ये फॉर ऑल टाइम टू कम हमेशा के लिए इसका इम्पैक्ट आएगा कि क्या सिविलियंस का ट्रायल हुँ। फौजी अदालतों में हो सकता है या नहीं हो सकता। इसका चूँकि इम्पैक्ट बहुत बड़ा आना है आगे, तो इसलिए इस पे बड़ी संजीदगी के साथ बड़े लार्जर बेंच की ज़रूरत है, ताकि वो इन इश्यूज़ के ऊपर डिस्कस करें और मेरिट पे डिसाइड करें। अच्छा, आप पर जो है वो पाबंदी लग चुकी है मेन स्ट्रीम मीडिया में आने पर और आपको बुलाने वाले हामिद मीर साहब पर भी जो है वो पाबंदी लग चुकी है गैर एलानिया तौर पर। क्या कहेंगे इस हवाले से? कौन पाबंदियाँ लगा रहा है? कभी कोई किसी को गद्दार कह रहा है, कभी आप गद्दार, कभी मैं गद्दार। असल गद्दार कौन है? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बदकिस्मती है कि हमारे बुनियादी हकूक़ हैं, राइट टू स्पीक, राइट टू इन्फॉर्मेशन, ये आर्टिकल 19 एंड 19 ए है। तो उसके तहत किसी पे पाबंदी लगाना, आप स्टार्ट कहाँ से हुआ? इमरान खान पे पाबंदी लग गई, उसकी तस्वीर, तकरीर, उसकी गुफ्तगू नहीं चला सकते। आप तनकीद भी करना चाहें, उसकी नहीं कर सकते। उसके बाद मैं पार्टी का ऑफ़िशियल तर्जुमान हूँ, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है हुँ। और मेरे ऊपर पाबंदी है और किस वजह से है, उसकी कोई पता नहीं है। हमारे आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के दोस्त कहते हैं जी पाबंदी हटवाएँ, मैंने कहा, भी पाबंदी लगाई किस आर्डर के ज़रिए है, कोई नोटिफ़िकेशन है? तो कहते हैं वो तो नोटिफ़िकेशन नहीं है। मैंने कहा मुझे हो तो मुझे दें पैमरा का, ताकि मैं चैलेंज करूँ। वो हुँ। कहते हैं ऐसा तो कोई नोटिफ़िकेशन नहीं है जी, ज़बानी हुक्म मिला है। ऊपर से ऊपर से कौन हुक्म है? अल्लाह मियाँ ने तो हुक्म नहीं दिया। हुँ। तो फिर यहाँ दुनियावी खुदा कौन से हैं? हुँ। अब दुनियावी खुदाओं का पता चलेगा कि किसके हुक्म से पाबंदी लगी है, वो तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वालों को पता होगा। जब वो मुझे बताएँगे, फिर उनसे उलझेंगे दुनियावी खुदाओं से कि वो क्या कहते हैं और उनकी क्या रीज़न्स हैं। अच्छा, इससे पहले 2018 में नवाज़ शरीफ साहब पर भी पाबंदी रही, काफ़ी अरसा जो है वो उनको पाबंदी का सामना करना पड़ा। अल्ताफ़ हुसैन जो है उनको भी जो है वो बिल्कुल अभी तक उस पाबंदी का सामना करना पड़ रहा है। उस वक़्त इमरान खान साहब अगर बोलते, अगर कहते कि इनको जो है वो अलाउ किया जाए, बोलने दिया जाए, तो तब ये तो आज इमरान खान साहब पर ऐसा वक़्त ना आता। क्या देखें, कहेंगे 2 इस? अलग-अलग चीज़ें हैं। एक है इश्तिहारी मुजरिम, हुँ। यानी मुजरिम हो और इश्तिहारी हो, उसके लिए कानून मुख्तलिफ है, क्योंकि वो अपने राइट्स खुद ब खुद ख़त्म कर देता है। हुँ। एक कानून के तहत अपने आप को सरेंडर कर दे, बेशक वो मुजरिम है, मुल्ज़िम है, जो भी है, लेकिन वो इश्तिहारी हो जाए, वो सरेंडर कर जाए, अब्यूज़ ऑफ प्रोसेस ऑफ लॉ कर जाए, उसके लिए क़वानीन थोड़े से मुख्तलिफ होते हुँ। हैं। इर्रेस्पेक्टिव, मैं किसी का नाम लिए बगैर मैं कहूँगा। लेकिन खान साहब का जो ज़माना है या खान साहब के हवाले से जो बात है, मुझे बता दें, उसे कभी हेट स्पीच की हो या उसने कहा हो जाओ जी चढ़ जाओ, जलाओ घिराओ किया हो या कोई ऐसी गुफ्तगू की हो,
آج سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، 90% عوام اس کے ساتھ کھڑی ہے، آپ اس کو کہتے ہو کہ ہم اس کو نہیں آنے دیں گے، اس کے ترجمان کو کہتے ہو ہم میڈیا پہ نہیں آنے دیں گے، آپ اس کے لیے جو بہانے ہیلے سوچتے رہیں۔ مجھے بتائیں، میرے ہزاروں کی تعداد میں آج بھی یوٹیوب پہ چینل پہ موجود ہے میرے جو سٹیٹمنٹس ہیں، میں نے کی ہیں، ہر پروگرام میں نے کیا ہے، ہمیشہ تحمل، عزت، احترام، لاجک ود ریزن اینڈ سپورٹڈ بائی لا اینڈ کانسٹیٹیوشن میں نے گفتگو کی ہے۔ مجھے بتائیں اگر میرے پہ پابندی لگانی ہے تو آپ پیمرا کے ذریعے پابندی لگائیں، نوٹیفیکیشن جاری کہیں اور بتائیں کہ یہ آپ نے غلط بات کی ہے، میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حامد میر کے ساتھ بڑی زیادتی کر رہے ہیں یہ، حامد میر ایک انڈیپینڈنٹ صحافی ہے اور اس نے جب بھی کوئی بات کی ہے، ہمارا ان سے ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے اور ہم نے کیا بھی ہے ان کے ساتھ کئی دفعہ، لیکن ایک انڈیپینڈنٹ صحافی کے ساتھ اس طرح کرنا، اس کو آف ایئر کر دینا بغیر کسی وجہ کے، اور اس کے علاوہ کئی لوگوں کو، جمیل فاروقی کو کیا، سمیع ابراہیم کو کیا، ملیح ہاشمی کو کیا، اس کے علاوہ بھی اے آر وائی میں بھی کچھ لوگ ہم سن رہے تھے، کچھ آف ایئر کیے پھر آن ایئر کر لیے، تو یہ سارا کچھ جو سلسلہ جاری ہے یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، یہ آزادی صحافت کے خلاف ہے، یہ آپ آوازوں کو اس طرح بند نہیں کر سکتے۔ آج سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، لوگوں تک تمام انفارمیشن پہنچ رہی ہیں، بلکہ اس کا نقصان الٹا ہو رہا ہے کہ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں ان کے خلاف نفرت پھیل رہی ہے ہمارے معاشرے میں۔ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، یہ باتیں چل رہی ہیں، بہت زیادہ جو ہے وہ ان کی پارٹی کے لوگ بھی اس چیز پر زور دے رہے ہیں اور بار بار یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ عوام میں جو ہے وہ کافی زیادہ بے چینی پائی جاتی ہے، پھر الیکشنز کا کیا فائدہ؟ آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، اس کو سپر لاڈلا بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، تمام مقتدر طبقے، حلقے، الیکشن کمیشن آف پاکستان، کمپرومائز ججز سارے مل کے اس کو کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیا بت کو بھی آپ نے انسان بنانا ہے؟ ایک شخص جس کی پاپولیرٹی 0 پہ پہنچ گئی ہے یا 10% پہ ہے یا 5% پہ ہے، اس کو اٹھا کر کے آپ کہتے ہو پرائم منسٹر بنائیں گے، اور جن کی 90% ہے ان کو کہتے ہو نہ بلے کا نشان ملے گا، نہ آپ کو میڈیا پہ آنے دیں گے، نہ آپ کو پبلک میں آنے دیں گے۔ یہ کون سا اصول ہے؟ پھر اس کا مطلب ہے پاکستان میں آئین کاغذوں میں تو ہے لیکن ایکچولی معطل ہے، اس کا مطلب ہے آپ کے بنیادی حقوق کاغذوں میں تو ہیں لیکن ایکچولی معطل ہیں، اس کا مطلب ہے کہ جمہوریت کا نام تو آپ لیتے ہیں لیکن جمہوریت کا تماشا ہے۔ پھر جو پیپلز پارٹی آپ دیکھیں وہ پچھلے دنوں بڑا سپر لاڈلا بنا رہی تھی، زرداری صاحب نے ان کے اپنے ہی بیانیے سے ہوا نکال دی۔ اگر آپ اس طرح کے کمپرومائز لیڈرز کو سامنے لے کر آئیں گے اور ان کے ذریعے اپنے مفادات کا تحفظ کرائیں گے جن کی اپنی کمزوریاں ہوں گی، تو یہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی۔ ٹرو لیڈرشپ تب سامنے آئے گی جب آپ عوام کو فیصلہ کرنے دیں گے۔ آج عمران خان جیلوں میں پڑا ہے، وہ ہماری آزادی کی جنگ لڑ رہا ہے، مافیا کے خلاف وہ سٹینڈ کر رہا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ میں نہ ڈیل کروں گا نہ میں ملک سے باہر جاؤں گا، اور وہ لوگ یہ کرتے ہیں جن کے ملک سے باہر پیسے پڑے ہوتے ہیں اور جو کرپشن کا پیسہ یہاں سے لے کر باہر جاتے ہیں۔ اس لیے ایک واحد لیڈر اگر میں کسی کو مانتا ہوں وہ ہے عمران خان، باقی ڈیلر ہیں، ڈیلیں کرتے ہیں، آتے ہیں اپنا کام کرتے ہیں چلے جاتے ہیں۔ اچھا، آخری سوال، جسٹس وقار سیٹھ نے جب فیصلہ دیا کہ مشرف کو جو ہے وہ لٹکایا جائے، اور تب جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ جسٹس وقار سیٹھ جو ہے وہ پاگل ہو چکے ہیں، خدا نخواستہ ذہنی توازن جو ہے وہ ان کا خراب ہو چکا ہے، کیا یہ افسوس نہیں ہے اب اس وقت کی جو ہے وہ سٹیٹمنٹس پہ؟ کیا تحریک انصاف کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا؟ یہ تحریک انصاف کا کوئی فیصلہ نہیں تھا، یہ ایک آدھ کسی منسٹر صاحب کا تھا، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کولیشن گورنمنٹ تھی، اور کولیشن گورنمنٹ میں جو منسٹر صاحب کہنے والے تھے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، تو لہٰذا ان کا ایک انڈیپینڈنٹ رائے تھی۔ عمران خان صاحب نے کبھی نہیں کہا، ہم آج بھی بلیو کرتے ہیں قانون کی حکمرانی، آئین کی بالادستی پہ، اور آج دیکھیں وٹو ریفرنس چل رہا ہے، اچھی بات ہے، چلائیں۔ آج بھی آپ دیکھیں وہ مشرف کا کیس چل رہا ہے جو کہ فوت مر گیا ہے، چلائیں، اچھی بات ہے، آپ میرٹ پہ فیصلے کریں، لیکن بھائی مردہ یزید کو تو ہر کوئی برا بھلا کہتا ہے، زندہ یزید کے سامنے کلمہ حق کہنا اصل جہاد ہے، یہ اصل حسینیت ہے۔ آج جو لوگوں کو مارا جا رہا ہے، اٹھایا جا رہا ہے، وہ خدیجہ شاہ کو دیکھیں، اس کا کیا قصور ہے؟ ذل شاہ کا شہادت ہوئی ہے، قتل کیا گیا ان کو پولیس کسٹڈی میں، ہزاروں کی تعداد میں ہمارے کارکن اٹھائے جا رہے ہیں، ان کو یا پریس کانفرنسز کرائی جا رہی ہیں، یا ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یا پارٹیاں چھڑوائی جا رہی ہیں، لیکن یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے آج اس وقت کی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ انوالو ہو اور لوگوں کو ان کے حقوق دیں۔ اس لیے کہ اگر ہم 40 سال یا 50 سال یا 10 سال یا 20 سال بعد بیٹھیں گے، ہم کہیں گے ہاں جی یہ غلط فیصلے ہوئے، جو آج غلط ہو رہا ہے اس کو آپ ریکٹیفائی کریں، آج کی یزیدیت کے خلاف آواز اٹھائیں، یہ ہے اصل حسینیت۔ اچھا، اگر یہ آخری سوال ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اتنی مشکلات کے باوجود اقتدار میں آنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا قومی مجرموں کا احتساب کیا جائے گا؟ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ زندہ اس وقت جو ہے وہ فرعون یا جو بھی ہیں جن کے حوالے سے آپ نے ابھی کہا، تو کیا ان کا بھی احتساب کیا جائے گا؟ دیکھیں، ہم انتقام کی سیاست پہ بلیو نہیں کرتے، نہ ہم انتقام لیں گے۔ ہاں، اگر جو غلط کر رہے ہیں، جنہوں نے غلط کیا ہے، وہ قانون کے مطابق ان کا احتساب ہوگا اور قانون اپنا راستہ لے گا۔ تھینک یو۔